अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। हिंदुस्तान में कोरोना वायरस रोजाना नए रिकॉर्ड बना रहे हैं। पहली बार एक दिन में 90,000 से ज्यादा मामले सामने आए हैं। इतवार की सुबह वजारत सेहत की जानिब से जारी करदा अपडेट के मुताबिक पिछले 24 घंटों में मुल्क में रिकॉर्ड 90,632 नए मामले सामने आए हैं, जिसके बाद कोरोना वायरस की जुमला तादाद 41,13,811 हो गई है। वहीं इस दौरान पिछले 24 घंटों में 1,065 मरीजों की मौत वाक़ई हुई है और कुल मरने वालों की तादाद 70,626 तक जा पहुंची है। उत्तर प्रदेश में सरकारी इमदाद याफ्ता अक़लियती तालीमी इदारों में असातिज़ा की तकर्रुरी के कानून में तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया है। मुल्क की सबसे बड़ी अदालत ने इस मामले में उत्तर प्रदेश हुकूमत को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब किया है। सुप्रीम कोर्ट ने तरमीमी की तौसीक़ करने वाले इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को चैलेंज करने वाली पिटीशन समाअत के लिए मंजूर तो कर ली है, मगर रियासती हुकूमत के फैसले पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। मैनेजमेंट कमेटी ऑफ नेशनल इंटर कॉलेज बुलंदशहर की जानिब से दाखिल की गई इस पिटीशन में शिकायत की गई है कि रियासती हुकूमत का फैसला आइन के आर्टिकल 30 के जरिए दिए गए इख्तियार में मदाखलत है। आइन और जमहूरियत को बचाने के लिए खामोशी तोड़ने का अज़्म करते हुए गौरी लंकेश की बरसी के मौके पर मुल्क भर में सकाफती प्रोग्राम और वेबिनार का अहतमाम किया गया। हम अगर नहीं उठें तो के उन्वान से 400 से ज़ायद छोटी बड़ी तंजीमों का इत्तेहाद का पैगाम नफरत को हवा देने वाली फुस्ताई ताकतों की मजम्मत की गई। सीए मुखालिफ मुजाहिरीन को निशाना बनाने, तालीमी और कानूनी इदारों को बर्बाद करने, नेज़ आज़ादी इजहार राय पर रोक लगाने के खिलाफ सदाए एहतजाज बुलंद किया गया। यहाँ मुल्क के मौजूदा इंतहाई मखदूश हालात में आइन हिंद और जमहूरी कदरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सेकुलरिज़म में यकीन रखने वालों, जिनमें समाज के तमाम तबक़ात के लोग शामिल हैं, उन्होंने हफ्ते को मुंबई और महाराष्ट्र में ही नहीं बल्कि मुल्क की सतह पर हम अगर उठे नहीं तो उन्वान के तहत ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस, वेबिनार्स और कल्चरल प्रोग्रामों का इनेकाद करके 5 सितंबर 2017 को कत्ल की गई गौरी लंकेश को याद किया। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इस अर्जी गुजार पर जुर्माना आयद किया जिसने कन्हैया कुमार की शहरियत खत्म करने के लिए पिटीशन दाखिल की थी। कोर्ट ने इसे सस्ती शोहरत हासिल करने की कोशिश करार देते हुए अर्जी गुजार पर सख्त बरहमी का भी इजहार किया है। जस्टिस एस.ए. गुप्ता और जस्टिस शमी महमूद की बेंच ने फैसला सुनाते हुए कहा है कि शहरियत से महरूमी से मुतालिक क़वानीन पर एक नज़र डाले बगैर ही दाखिल की गई इस पिटीशन का मकसद सिवाय इसके और कुछ नहीं है कि इसके ज़रिए शोहरत हासिल की जाए। समाजवादी पार्टी के कदावर रहनुमा आजम खान के सामने एक और नई परेशानी खड़ी हो सकती है। लखनऊ गाजियाबाद हज हाउस की तामीर में बड़े पैमाने पर घोटालों की शिकायत के बाद रियासती हुकूमत ने इनकी SIT जांच का हुक्म दे दिया है। जिस वक्त ये हज हाउस की तामीर हुई थी, आजम खान वजीर शहरी तरक्याती व अक़लियती उमूर थे। दिल्ली में मौजूद दरगाह हजरत निज़ामुद्दीन औलिया 6 माह बाद अब खुलने जा रही है। कल से दरगाह ज़ायरीन के लिए खोल दी जाएगी। दरगाह के सज्जादगान ने इसके लिए गाइडलाइन जारी कर दी है। दरगाह में बगैर मास्क के हाजिरी नहीं होगी। कई जगह पर सैनिटाइजेशन का इंतजाम है। बाहमी दूरी लाजमी होगी। फर्श पर निशानात भी लगाए गए हैं। ज़ायरीन कोई बैग वगैरह भी साथ नहीं ला सकते हैं। कोई भी ज़ायर 15 मिनट से ज़ायद दरगाह में नहीं रुक सकता। कोई भी वहाँ ठहर नहीं सकता और ना कोई किसी का इंतज़ार कर सकता है। दरगाह पर ना तो फूल पेश किए जा सकते और ना अतर वगैरह पेश हो सकते हैं। चादर बाहर रखी जाएगी। दरगाह को छूने की भी इजाज़त नहीं होगी। कौमी कमीशन बराए ख़वातीन की सरबराह रेखा शर्मा ने अदाकारा कंगना रनावत को शिवसेना रुकन असेंबली प्रताप सर नायक की मुबैना धमकी का खुद नोट लिया है। उन्होंने रुकन असेंबली की गिरफ्तारी का मुतालबा किया। NCW की सरबराह ने कहा कि शिवसेना रुकन असेंबली प्रताप सर नायक ने कंगना धमकाया है और कहा है कि अदाकारा ने मुंबई में कदम रखा तो इसकी टांगें तोड़ दी जाएंगी। कंगना ने मुंबई का तकाबुल पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर से किया था। रेखा शर्मा ने कहा कि वो डायरेक्टर जनरल पुलिस को लिख रही है कि इस शख्स को फौरी गिरफ्तार कर लिया जाए क्योंकि ये समाज के लिए खतरा है। महाराष्ट्र में हफ्ते को 20,801 कोरोना वायरस के नए केसेस पाए गए, जो एक दिन की सबसे ज्यादा तादाद है। महकमा सेहत ने यह बात बताई। मजीद 312 अमवात के साथ रियासत में कोविड-19 से फौत होने वालों की तादाद 26,276 हो गई है। हफ्ते को मुसलसिल चौथे दिन महाराष्ट्र में रिकॉर्ड केसेस दर्ज किए गए। जुमे को 19,218 नए मामला रिकॉर्ड किए गए थे। राम जन्मभूमि केस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक अयोध्या में जो मुतबादिल मस्जिद तामीर होगी, इसकी जसामत बाबरी मस्जिद के मुसावी होगी। इसकी तामीर के लिए तश्कील शुदा ट्रस्ट के ओहदेदार अत्तर हुसैन ने बताया कि अयोध्या के धनीपुर मौजा में 5 एकड़ पर मुहित कॉम्प्लेक्स में इनका एक हॉस्पिटल, एक लाइब्रेरी, एक म्यूजियम और बाज़ दीगर अहम इमारतें भी तामीर की जाएंगी। उन्होंने कहा कि मुजवज़ा मस्जिद 15,000 मुरब्बा फीट पर तामीर की जाएगी, जबकि बकिया अराजी दीगर मराकिज़ के लिए छोड़ी जाएगी।
وقت کے ساتھ بڑھتے مسائل اور بے قابو جرائم نے اتر پردیش کے عوام کی زندگی کو اجیرن بنا دیا ہے۔ معروف سماجی کارکن اور جمیعت العلماء لکھنؤ کے نائب صدر ڈاکٹر سلمان خالد نے کہا ہے کہ ریاست میں امن پسند اور آئین قانون میں یقین رکھنے والے لوگ مایوس ہیں۔ کھلے عام اغوا، چوری، ڈکیتی، رہزنی، قتل اور آبروریزی کی وارداتیں جس انداز سے دیکھنے کو اور پڑھنے کو مل رہی ہے، ان سے لگتا ہی نہیں ہے کہ ہم ایک انسانی دنیا میں سانس لے رہے ہیں۔ کورونا نے پہلے ہی لوگوں کی کمر توڑ دی تھی، رہی سہی کسر جرائم پیشہ لوگوں نے پوری کر دی ہے۔ ڈاکٹر سلمان نے کہا کہ حکومت کے کاغذوں پر سب کچھ ٹھیک بلکہ بہت بہتر ہے۔ ریلوے بورڈ کے چیئرمین ونود کمار یادو نے کہا ہے کہ 12 سپٹمبر سے 80 نئی خصوصی ٹرینیں شروع کی جائے گی، جن میں 40 ٹرینوں کی جوڑ بھی ہوگی۔ 10 سپٹمبر سے ان نئی ٹرینوں کے لیے ریزرویشن کا آغاز ہو جائے گا۔ ونود کمار یادو کو حال ہی میں انڈین ریلوے کا پہلا CEO مقرر کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ 80 نئی ٹرینیں پہلے سے چلنے والی 230 خصوصی ٹرینوں میں اضافہ ہوگی۔ امریکی صدارتی انتخابات میں اس بار کانٹے کی ٹکر ہے، جس میں کامیابی کے لیے ڈیموکریٹک اور ریپبلکن جماعتیں تقریباً 25 لاکھ ہندوستانی نژاد ووٹرز کو اپنی طرف راغب کرنے کی ہر ممکن کوشش میں لگی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے ہندوستانی وزیر اعظم نریندر مودی اور ہندوستانی نژاد امریکی شہریوں کے ساتھ ایسی اچھی دوستی قائم کر لی ہے کہ آئندہ 3 نومبر کو ہونے والے صدارتی انتخابات میں ہندوستانی نژاد امریکی انہی کو ووٹ دیں گے۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے فرانسیسی میگزین چارلی ہیبڈو کے گستاخانہ اقدام کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ فرانسیسی جریدے نے گستاخانہ خاکوں کے ذریعے مسلمانوں کے احساسات اور جذبات کو مجروح کیا ہے۔ پیغامات کے لیے اس وقت دنیا میں سب سے مقبول عام ایپ واٹس ایپ ہے، لیکن سعودی عرب واٹس ایپ کا ایک محفوظ متبادل تیار کر رہا ہے، جس سے خفیہ ڈیٹا کا تحفظ کو یقینی بنانے میں مدد ملے گی۔ سعودی ذرائع کے بموجب مقامی پیغام رسانی کی خدمت غیر ملکی کمپنیوں پر انحصار کو محدود کرے گی اور اس بات کو یقینی بنائے گی کہ کوئی بھی خفیہ یا حساس ڈیٹا مقامی سرورز پر محفوظ ہیں۔ کنگ عبدالعزیز سٹی برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں سعودی انجینئروں اور محققین کی ایک ماہر ٹیم اس منصوبے پر کام کر رہی ہے۔ ایک اسرائیلی فوجی کے فلسطینی کارکن کو زمین پر گرانے اور گردن گھٹنے کے نیچے دبانے کی فوٹیج نے فلسطین کے مختلف علاقوں میں غم و غصے کی لہر دوڑا دی ہے۔ مظاہرہ کرنے والے 60 سالہ شخص کا نام خیری ہنون ہے۔ انہوں نے گزشتہ روز کوتل کرم کے قریب اسرائیل حدود کو فلسطین کی جانب سے بڑھانے کے خلاف مظاہروں میں حصہ لیا تھا۔ تلنگانہ سیکریٹریٹ میں 2 مساجد کی شہادت پر مسلمانوں میں پھیلی بے چینی کو محسوس کرتے ہوئے چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ نے موجودہ مقامات پر دونوں مساجد کی دوبارہ تعمیر کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کے خرچ پر نہ صرف دونوں مساجد تعمیر کی جائے گی بلکہ ائمہ کے لیے کوارٹرز کی سہولت رہے گی۔ مساجد کے مسئلے پر سیاسی و مذہبی قائدین پر مشتمل وفد نے آج چیف منسٹر سے ملاقات کی۔ وزیر داخلہ محمد محمود علی نے وفد کا استقبال کیا اور جیسے ہی بات چیت کا آغاز ہوا، چیف منسٹر نے وفد کے اظہار خیال سے قبل ہی اس مسئلے پر حکومت کی سنجیدگی سے واقف کرایا اور کہا کہ دونوں مساجد موجودہ مقامات پر تعمیر کی جائے گی۔ KCR نے کہا کہ میں مساجد کی اہمیت سے بخوبی واقف ہوں اور عبادت گاہوں کا مکمل احترام کرتا ہوں۔ تلنگانہ کی گنگا جمنی تہذیب کے عین مطابق دونوں مساجد کو تعمیر کیا جائے گا۔ چیف منسٹر نے کہا کہ وہ تلنگانہ کی گنگا جمنی تہذیب کو متاثر ہونے نہیں دیں گے۔ رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسدالدین اویسی کی قیادت میں مذہبی قائدین کا وفد ملاقات کے لیے پہنچا تھا۔ سابق اپوزیشن لیڈر محمد علی شبیر نے الزام عائد کیا کہ چیف منسٹر KCR اور صدر مجلس اسدالدین اویسی سیکریٹریٹ کی 2 مساجد اور ایک مندر کے معاملے میں ایک اور جھوٹے وعدے کے ذریعے عوام کو گمراہ کر رہے ہیں۔ چیف منسٹر اور مسلم قائدین کے پرگتی بھون میں منعقدہ اجلاس پر تبصرہ کرتے ہوئے محمد علی شبیر نے کہا کہ یہ ملاقات محض ایک دکھاوا ہے تاکہ عبادت گاہوں کے انہدام کے خلاف عوام کی جانب سے کیے جا رہے احتجاج کو ٹھنڈا کیا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ مسلم قائدین کے ساتھ چیف منسٹر کی ملاقات کا ڈرامہ اسد اویسی نے تیار کیا تاکہ کچھ مہلت حاصل کرتے ہوئے جاری احتجاج کو روکا جا سکے۔ روزانہ بڑھتے ہوئے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں سے پریشان گاڑی چلانے والوں کو چند پیٹرول بنک انتظامیہ کی جانب سے لوٹ لیا جا رہا ہے۔ میٹرز میں خصوصی چپ داخل کرتے ہوئے عوام کے ساتھ دھوکہ کیا جا رہا ہے۔ ان چپس کے ذریعے میٹر ریڈنگ صحیح دکھائی دے گی مگر پیٹرول کم ہی ڈالا جائے گا۔ مصدقہ اطلاعات کے بعد پولیس کی اسپیشل آپریشن ٹیم نے شہر کے چند پیٹرول بنک کی اچانک تنقیح کی جس سے حقائق منظر عام پر آئے ہیں۔ حیدرآباد کے حدود میں دھوکہ دینے والے 13 پیٹرول پمپس کو پولیس کی SOT ٹیم نے مہربند کر دیا اور 26 افراد کو سائبرآباد SOT پولیس نے گرفتار کر لیا۔ SOT پولیس کی اطلاعات پر آندھرا پردیش میں بھی 26 پیٹرول پمپس کو پولیس عہدیداروں نے مہربند کر دیا۔ پولیس کی تحقیقات میں پتہ چلا ہے کہ چند افراد ایک سنڈیکیٹ بنا کر پیٹرول اور ڈیزل کی فروختگی میں دھوکہ دہی کرتے ہوئے کروڑوں روپے کا غبن کر رہے ہیں۔ مرکزی حکومت کی جانب سے رواں سال 2020-21 کے لیے اقلیتی طلبہ اور طالبات کے لیے اسکالرشپ کے لیے آن لائن درخواستیں طلب کی جا رہی ہے۔ پری میٹرک اول تا دہم
पोस्ट मैट्रिक 9वीं से PhD सरकारी खानगी कॉलेजों में और ITI, ITC और टेक्निकल कोर्सेस, मैट्रिक कम मेंस, ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट, तकनीकी और पेशेवाराना कोर्सेस। अहल उम्मीदवार वेबसाइट पर www.scholarship.gov.in पर अपनी दरख्वास्तें 31 अक्टूबर तक दाखिल कर सकते हैं। उम्मीदवार अपने दरख्वास्त का प्रिंट आउट और मुतालिका ज़ेरॉक्स स्कूल कॉलेज में दाखिल करें। स्कूल कॉलेज इन दरख्वास्तों को ऑनलाइन के जरिए ज़िले दफ्तर को अरसाल करेंगे। रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद व सदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि नरेंद्र मोदी के पास गरीबों की जिंदगी की कोई अहमियत नहीं है। कोविड-19 के नाम पर मरकजी हुकूमत पार्लियामेंट के मुजवज़ा इजलास में वक्फे सवालात मुनक़िद करने के लिए तैयार नहीं है। कोरोना के फैलाव के बारे में हुकूमत बात करने तैयार नहीं है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कोविड जैसी मौलिक वबा के दौरान एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब नहीं किया, जबकि दुनिया भर के ममालिक के सदूर और वज़ीर-ए-आज़म ने रास्त तौर पर सहाफ़त से मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म ने सिर्फ ताली बजाने और दिया जलाने की हिदायत दी। वो नहीं चाहते थे कि इनसे सवाल किया जाए और एहतसाब किया जाए। वो सिर्फ ज्ञान देना जानते हैं।